बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्पेशल रिपोर्ट का आज का शुमारा लेकर मैं आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज के स्पेशल रिपोर्ट में हम सबसे पहले हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर में सियासत के हवाले से, क्योंकि सियासत कह सकते हैं कि ज़मीनी सतह पे हम देख रहे हैं कि सियासी लोग जो है वो घरों से अब बाहर आ रहे हैं, वो लोगों से राब्ता बढ़ाने की कोशिश में है। इस बीच में हम गुपकार डिक्लेरेशन के हवाले से बात करें, क्योंकि इस पस मंज़र में किस तरह का काम हो रहा है, क्योंकि कई पार्टियाँ गुपकार डिक्लेरेशन को साथ लेकर चलती है तो कई इसकी अंदरूनी मुखालफत भी करती है। मेरे सीनियर साथी तजमुल इस्लाम मेरे साथ बराह रास्त जुड़े हैं, इसी मुद्दे पे हम बात करेंगे। तजमुल, गुपकार डिक्लेरेशन से हवाले से बात करना चाहते, कहाँ पे अभी के हालात में आप देख रहे हैं गुपकार डिक्लेरेशन, क्योंकि कई पार्टियां जो है वो अंदरूनी इसकी मुखालफत भी करती है। रूप साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जब हम गुपकार डिक्लेरेशन की बात करते हैं तो आज राम माधव का एक बयान एक मकामी अखबार में लगा है आर्टिकल के बतौर, जिसमें राम माधव जो कि कौमी जनरल सेक्रेटरी हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने गुपकार डिक्लेरेशन को बराह रास्त पाकिस्तान के साथ जोड़ा है और गुपकार डिक्लेरेशन पे बहुत ज़्यादा तनकीद भारतीय जनता पार्टी और उससे कबल अपनी पार्टी के सीनियर लीडरान की तरफ से देखा गया। उसके बाद जो गुपकार डिक्लेरेशन के आसपास में 6 पार्टियां थी, जिसमें अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस अभी उस पर बहुत ज़्यादा कुछ बोल रही है। उसके बाद कांग्रेस पार्टी, CPIM ने भी अपना रद्दमल ज़ाहिर किया, जबकि पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस इस मुद्दे पर करीबन एक पेज पे हैं। लेकिन उसके बाद हर गुज़रते लम्हे के साथ साथ इस गुपकार डिक्लेरेशन पर काफ़ी ज़्यादा सियासत है और जनता दल यूनाइटेड के मुताबिक इस गुपकार डिक्लेरेशन को कहीं पर भी जगह नहीं मिल सकती। आगे जो भी मामलात होंगे वहीं भारतीय जनता पार्टी जो है वो हदफ तनकीद बनाती है कि गुपकार डिक्लेरेशन कुछ लीडरान का आपस में जो एक समझौता है जिसको किसी भी कीमत पर तक़वियत नहीं मिलती है, जबकि अपनी पार्टी ने भी इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की है रद्द अमल पर और कहा है कि इसको कहीं ना कहीं आगे मंजिल मिलना बहुत मुश्किल है। हालांकि अल्फाज उन्होंने कुछ कदर मुख्तलिफ इस्तेमाल किए थे, लेकिन गुपकार डिक्लेरेशन के पस मंज़र के बाद जब आप देखेंगे तो कई पार्टियों ने इसके वजूद में आगे बढ़ना शुरू किया। कई पार्टियों ने कहा कि आवाम तक पहुँचने के लिए गुपकार डिक्लेरेशन को एक सवारी के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि बकौल उन पार्टियों के जो कि कौमी पार्टियां ज़्यादा हैं, उनके मुताबिक गुपकार डिक्लेरेशन में PDP, नेशनल कॉन्फ्रेंस और बकिया पार्टियों का वजूद जो है वो ज़मीनी सतह पे ख़त्म हो चुका है और एक बार फिर वोटरान और आम लोगों तक पहुँचने के लिए इस गेट का, इस बिल्डिंग का और इस मरकज़ का इस्तेमाल किया जाता है। हकीकत में गुपकार डिक्लेरेशन के पस मंज़र में कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं हो सकती, जबकि BJP और कई एक पार्टियों ने पहले से ही इसको सिरे से निकाला और कहा कि गुपकार डिक्लेरेशन में कोई हकीकत हमें नज़र नहीं आती है। लेकिन फिर भी जब 4 अगस्त के बाद रूप साहब आप हालात व वाक़यात देखते हैं तो कई पार्टियों ने इस गुपकार डिक्लेरेशन से एक नया जन्म लिया और इस गुपकार डिक्लेरेशन को कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने के लिए हमजहद कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन ज़मीनी सतह पर अभी तक गुपकार डिक्लेरेशन के बाद जो कुछ पेशरफ्त होनी चाहिए थी, जैसे कि आपको याद है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को कई एक इज्तिमा मुनक़िद कराने की इजाज़त मिली। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडरान ने अपने पोलो व्यू ऑफिस से सेकेंड लाइन लीडरशिप जो थी उन्होंने बाहर आकर एहतजाज करना चाहा और गुपकार डिक्लेरेशन के बाद पार्टी सदर महबूब मुफ्ती की रिहाई का मुतालबा किया। लेकिन ग्राउंड लेवल पर चूँकि कौमी पार्टियाँ जिनमें BJP और कई पार्टियाँ शामिल हैं जम्मू कश्मीर के भी, वो गुपकार डिक्लेरेशन को किसी भी मुस्तकबिल की ओर फ़िलहाल नहीं देखते हैं। तजमुल, मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा, आपने पेशरफ्त की बात की, क्या आप हम ये मान के चले कि महबूबा मुफ्ती अभी जो है हाउस डिटेंशन में है, इस वजह से इसमें पेशरफ्त नहीं हो रही है? जो बार बार फारूक अब्दुल्ला या बाकी लीडरान बात करें कि जो ही महबूबा जी जो हाउस डिटेंशन से बाहर आएगी तो फिर हम बैठकर बात करेंगे और गुपकार डिक्लेरेशन को आगे किस तरह चलाना है, इस पर बात होगी? आपका तजिया बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि जब तक PDP की कायद महबूबा मुफ्ती अपने घर से उन पर नज़रबंदी ख़त्म नहीं की जाती है, तब तक कोई भी पेशरफ्त एक ऐसी पार्टी से जिन्होंने प्रिंसिपल अपोजिशन का रोल अदा किया और 2 टर्म्स में उन्होंने गवर्नमेंट का अलायंस बनकर काम किया, लेकिन बहसीत अपोजिशन जिस तरह से उन्होंने गुपकार डिक्लेरेशन में वही मामलात हैं जो PDP के सेल्फ रूल में कहीं ना कहीं आसपास हैं। लेकिन उसके बाद जब PDP की सदर मोहतरमा अपने घर से बाहर आने की उन्हें इजाज़त दी जाएगी, उसके बाद गुपकार डिक्लेरेशन पे क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस उनका साथ दे पाएगा? क्योंकि गुपकार डिक्लेरेशन कहना आसान है, लेकिन जो इसमें कहीं ना कहीं चीज़ें रखी गई हैं जिसमें 35 से 370 और ये कुल मिलाकर जो जम्मू कश्मीर की पहली सूरत हाल थी उसको वापस लाना होगा, उस टोपोग्राफी को वापस लाना होगा, उस स्ट्रक्चर को वापस लाना होगा। मुझे लगता है कि उनके बाहर आने तक इसकी पेशरफ्त की चाबी डॉक्टर अब्दुल्ला के पास है। हालांकि डॉक्टर अब्दुल्ला ने गुपकार डिक्लेरेशन के दायरे के आसपास ही बाद में कहा कि
पाकिस्तान को इन मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। और पार्टी के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत का अटूट अंग था और रहेगा। गुपकार डिक्लेरेशन के बाद जो सूरत हाल 4 अगस्त के बाद आई, उससे मुल्क के साथ मसलों को उठाया जाएगा। मुझे लगता है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने विद इन नेशनल कॉन्फ्रेंस जो गुपकार डिक्लेरेशन के आईनी उसूल थे, जो रहनुमा खतूत थे, कहीं ना कहीं उनकी पासदारी और हिफाजत अभी तक नहीं की। हालांकि रूफ साहब, आपको याद होगा कि इन बयानात के बाद PDP की तरफ से कोई भी बयान नहीं आया, क्योंकि PDP के एक सीनियर लीडर से मेरी अब से कुछ देर पहले बात हुई तो उन्होंने कहा चूँकि गुपकार डिक्लेरेशन एक स्ट्रक्चर है, इसकी हिफाजत करनी होगी और इसको तामीर करने में हम सबको अपना रोल अदा करना होगा। अगर इन मुद्दों पर हम इस वक्त जाएंगे कि कौन का बयान क्या, वो इनका इनफरादी बयान हो सकता है, लेकिन गुपकार डिक्लेरेशन एक प्रिंसिपल है, एक मॉडियम है, जिसके आसपास में हम सब लोग महबूबा मुफ्ती की रिहाई का इंतज़ार करेंगे। तजमुल इसी हवाले से मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा लास्ट में, क्योंकि जो सियासी मुबस्सिरीन हैं, अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें या मुल्क की बात करें, तो उन्होंने बड़ी अहमियत का हामिल माना है गुपकार डिक्लेरेशन को। कई सियासी मुबस्सिरीन कह रहे हैं कि ये एक बड़ा सेटअप है यहाँ के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से, क्योंकि जो कुछ जम्मू कश्मीर में हुआ है उस हवाले से एक बड़ा कदम उन्होंने उठाया है। देखिए, गुपकार डिक्लेरेशन एक ऐसी हकीकत है जिसके साथ जुड़कर यहाँ की मेनस्ट्रीम पार्टियाँ सियासत चलाएंगे, आगे इसी को रोड मैप बनाकर अवाम के पास जाएंगे, पार्टी लीडरों के पास जाएंगी। अगर पार्टी की क़यादत या लीडरान, अगर चूँकि कौमी पार्टियों का इस वक्त सबसे बड़ा इशू ये है कि अगर लीडरान बंद थे तो कौम या जो लोग थे उन्होंने सड़कों पर आकर जब उन्हें मौका मिला तो उन्होंने कई एहतजाज नहीं किए। यानी अब गुपकार डिक्लेरेशन एक डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की क़यादत को न सिर्फ सरेखम तस्लीम करना है, बल्कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP, कांग्रेस पार्टी, CPIM, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस PDF, अगर आपस में इनकी सियासत नहीं मिलती है, इनके सियासी अवराक मुख्तलिफ हैं, लेकिन इस पेज पे वो एक साथ हैं। लेकिन चूँकि डॉक्टर अब्दुल्ला की इस क़यादत के बाद सवालिया निशान अब ये उठने लगे जब डॉक्टर अब्दुल्ला ने मुख्तलिफ कौमी अखबारों और टेलीविज़न चैनलों को मुख्तलिफ बयान दिए जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के रोल पर ज़रा एतराज़ किया था। यानी अब ये देखने वाली बात होगी कि गुपकार डिक्लेरेशन वाकई एक मुसल्लिमा हकीकत है, इसके साथ आगे कितनी देर तक ये पार्टियाँ एक साथ रहेंगी और क्या महबूबा मुफ्ती के बाहर आने तक गुपकार डिक्लेरेशन का ढांचा स्ट्रक्चर ऐसे रहेगा, या महबूबा मुफ्ती के बाहर आने के बाद चूँकि उनकी इनफरादी और इज्तिमाई पॉलिटिक्स जो है वो टोटली डिफरेंट है जो हमने बयानात उनकी पार्टियों से देखे। ये सारा डिपेंड करता है कि महबूबा मुफ्ती की पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की क़यादत। चलिए तजमुल बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे सीनियर साथी तजमुल इस्लाम बात कर रहे थे गुपकार डिक्लेरेशन के हवाले से, क्योंकि कहीं ना कहीं अगरचे कुछ यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ BJP और बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ कहीं ना कहीं नुक्तेचीनी कर रही है गुपकार डिक्लेरेशन के हवाले से, मगर जो सियासी मुबस्सिरीन हैं वो इसको बड़ी अहमियत का हामिल मानते हैं। इन हालात में जहाँ पे हम आर्टिकल एब्रोगेशन की बात करें, 35A के हवाले से बात करें या स्टेटहुड के हवाले से बात करें, कई मुबस्सिरीन का कहना है कि गुपकार डिक्लेरेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आगे ले जाने की बड़ी ज़रूरत है। नाज़रीन, स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं आप। स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे 7 सितंबर के हवाले से। 7 सितंबर का दिन साल 2014, सैलाब की तबाहकुन सैलाब ने जम्मू कश्मीर को अपने लपेट में ले लिया था। यहाँ का हर एक तबका मुतासिर हुआ था। सैलाब इतना आया था कि लोगों ने शायद दिलो दिमाग में लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरह की हालात बदल सकती है। 14 फुट पानी जमा हो गया था और 23 दिन तक ये पानी, अगर हम बात करें शहर श्रीनगर के मुख्तलिफ इलाकों में रहा और लोगों की जो हालत है वो काफ़ी खस्ता रही उस वाले से। आज 6 साल मुकम्मल हो गए उस दिन को जब 7 सितंबर को यहाँ पे सैलाब आया था, मगर लोगों के साथ जो सरकार ने वादे किए थे वो वादे कहीं ना कहीं पूरे नहीं हुए हैं। हर एक तबका यहाँ का मुतासिर हुआ, चाहे हम बात करें एग्रीकल्चर की, हम हार्टिकल्चर की बात करें, हम तामीरात की बात करें, हम सड़कों की बात करें, हम पुलों की बात करें, हर एक तबका जो वो मुतासिर हुआ था। और ये सारी जो सड़कें, पुल, एग्रीकल्चर, हार्टिकल्चर सैलाब की बहाव में बह गए थे। फिर सरकार ने आहिस्ता आहिस्ता से जो हालात को पटरी पे लाने की कोशिश की। फिर कहा गया था लोगों को जो नुकसान हुआ उनका जो तखमीना लगा के लोगों को मुआवजा दिया जाएगा, मगर मुआवजा कहीं कुछ मिला ही नहीं है। अगर कुछ मिला वो ना होने के बराबर है। हम बात करें अगर ताजरों की, 800 करोड़ का पैकेज जो ताजरों के लिए रखा गया था, 350 करोड़ ही उसमें खर्च हुआ है जो ताजरों को मिला है, बाकी पैसा
نہیں ملا ہے۔ اگر ہم پروجیکٹوں کی بات کریں، جو بڑے بڑے پروجیکٹس یہاں پہ اس سیلاب کے بہاؤ میں بہہ گئے تھے، 630 کے قریب وہ پروجیکٹس سے ان میں سے صرف 18 پہ کام ہوا ہے، مطلب نہ ہونے کے برابر ہے۔ سرکار نے وعدے کیے، 6 سال میں کہیں کچھ پورا نہیں ہوا ہے۔ ہم نے بات کی پریزیڈنٹ جو چیمبر آف کامرس اور انڈسٹریز کے ہیں شیخ عاشق، ان سے ہمارے ساتھی فردوس احمد نے اس حوالے سے بات کی، کیا تاجروں کو پیسہ ملا؟ جو نقصان ہوا اس کا جو تخمینہ لگایا گیا تھا ان کو پیسہ ملا؟ کیا تاجر اس سے خوش ہے یا باقی جو یہاں کے چھوٹے موٹے جو بزنس مین ہیں ان کو پیسہ ملا؟ کیا کچھ کہنا ہے شیخ عاشق کا، آئے آپ کی نظر کرتے ہیں۔ 6 سال ہو گئے جو ہم فلڈ میں آ گئے تھے 2014 میں، تو امیجیٹلی اس وقت کشمیر چیمبر ایکٹیو ہو گیا تھا اور امیجیٹلی ہم نے انشورنس کلیم اپیل کی تھی فائل ہائی کورٹ میں، اور جس کے بنا پہ آلموسٹ اراؤنڈ 2,500 سے 3,000 کروڑ ود ان 2 to 3 months ڈسبرس ہو گئے۔ باقی پھر گورنمنٹ کی کال آ گئی، گورنمنٹ نے ایک کال لی جس میں DBT ڈائریکٹ ٹرانسفر ہو گئے ایک سینٹر سے، اور پھر دوسرا یہاں اسٹیٹ کمپوننٹ بھی انہوں نے ریہیبلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی، جس میں کچھ اکاؤنٹس کو آج تک بھی کچھ ملا نہیں ہے، اور یہ ہماری انفارمیشن میں بھی ہے، اور کیوں نہیں ہوا میرے خیال سے گورنمنٹ ہی اس کا جواب دے پائے گی، میں تو نہیں دے پاؤں گا۔ اگر وہ ابھی لیفٹ آؤٹ ہے تو ان کو ڈیفینیٹلی ریہیبلیٹیٹ کرنا چاہیے۔ دوسرا، اگر آپ دیکھیں 2014 سے اتنے سرکمسٹانسز، اور آج بھی آپ دیکھیے 2019، پھر بیچ میں 2016، اوور آل اکانومی جو ہے ابھی بھی سپریسڈ ہے، ابھی بھی دبی ہوئی ہے، ریوائول کا جو موڈ ہے ابھی چل ہی رہا ہے، اور ہمارے ایشوز اتنے کافی بڑھ گئے ہیں اوور دا ایئرس کہ ہم نے ابھی ریسنٹلی LG صاحب کے ساتھ بھی یہ ایشوز اٹھائے ہیں۔ چلیے، سرکار نے وعدے کیے تھے، پوری طرح وعدے مکمل نہیں ہوئے۔ سرکار کو چاہیے کہ وہ ان معاملات پہ بات کرے جو اس وقت جو پروجیکٹس بنائے گئے تھے ان پہ کام نہیں ہوا، یا تاجروں کو جو پیسہ ملنا تھا ان کو نہیں ملا۔ سرکار کو چاہیے کہ ان تاجروں کو پیسہ ملے تاکہ وہ بھی دوبارہ سے اپنا بزنس شروع کرے، وہ بھی اپنے کام کاج کو آگے بڑھا سکے۔ ناظرین، اسپیشل رپورٹ میں اب ہم بات کریں گے محکمہ تعلیم کے حوالے سے۔ اگر ہم بات کریں سرکاری اسکولوں کی بات کریں تو ایک جو گراف سرکاری اسکولوں کا ہے وہ کافی کم نظر آ رہا ہے، اور جو دن بدن ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو بڑھنے کا نام نہیں لے رہا ہے، دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں یہاں تعلیمی سٹرکچر کی تو کہیں نہ کہیں سوالات کے گھیرے میں یہاں کی ایڈمنسٹریشن آ رہی ہے، یہاں کے انتظامیہ آ رہی ہیں، محکمہ تعلیم آ رہی ہے۔ ایک تو جہاں تعلیم کے حوالے سے بار بار لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ پرائیویٹ اسکولوں میں بچوں کو بہتر تعلیم مل رہی ہے، سرکاری اسکولوں میں اگرچہ کوالیفائڈ ٹیچرز ہیں، وہ اچھی خاصی سیلری لے رہے ہیں، مگر ان کو وہ تعلیم وہاں پہ بچوں کو نہیں مل رہی ہے، وہ انفراسٹرکچر وہاں پہ نہیں ہے جس کے شاید وہ حقدار ہے۔ اب ہم بات کریں، اگر ہم بات کریں ضلع بڈگام کے کسواری کا خان صاحب کا علاقہ، وہاں پہ سال 2014 میں تعلیم کو بڑھاوا دینے کے حوالے سے، بچوں کو بہتر تعلیم دینے کے حوالے سے ایک سکول جو عمارت بنائی گئی تھی سال 2014 میں، ہائی سکول جو ہے کسواری کا ہے، ابھی تک اس کو کام کاج میں نہیں لایا گیا۔ جس شخص سے سکول کے لیے زمین لی گئی تھی اس کو وعدے کیے گئے تھے، سرکاری وعدے جو ان سے کیے گئے تھے، ان کو معاوضہ دیا جائے گا، ان کو نوکری دی جائے گی، نہ معاوضہ ملا نہ نوکری ملی۔ اب اس شخص نے سکولی بلڈنگ کو اپنے تحویل میں لینے کی بات کی، انہوں نے کہا کہ سرکار نے بھی اب اتنے سالوں میں اس بلڈنگ کا استعمال نہیں کیا، اب بہتر ہے کہ وہی اس بلڈنگ کو اپنی تحویل میں لے، وہ اس کا استعمال کرے۔ ہمارے ساتھی محمد اشرف نے وہاں کے کچھ لوگوں سے بات کی، آئے آپ کی نظر کرتے ہیں۔ 2014 نیو یہ زمین میں تمہ سات وونک دوپک ات پوسٹ 3 یم چھ مطلب چاہے کار لگک کار نہ لگک تو مگر یم پوسٹ 3 چھ امیک چھ پتہ گئی کٲم اکھ 2014 من نیو یمو یہ سہ ووت دۄہ تہٕ یہ ووت 2 لچھ رۄپیہِ کرنووُس بہٕ یمو خرچ کوٹس منٛز تتہِ تہِ اندیو نہٕ کِہیٖنۍ تہِ بہٕ آس تتہِ تہِ واپس مطلب 2 لچھ لٲگِتھ تہِ آس بہٕ تتہِ واپس ووتُس بہٕ گرٕ مےٚ چھُ تمہِ ساتہٕ کوٚرمُت بِلڈنگ بنٛد ییٚمہِ ساتہٕ مطلب یہِ بنٲوٕکھ تمہِ ساتہٕ چھِ مےٚ بِلڈنگ کٔرمٕژ بنٛد یِمن ووٚن مےٚ دوٚپُکھ تُہۍ دِیِو مےٚ پنُن حق مےٚ یہِ حق چھُ یہِ دِیِو تہٕ تُہۍ تُلِو بِلڈنگ نِیِو تمہِ ساتہٕ یِمو نی نہٕ وُنِس تامتھ ٹوٹل بالکل کِہیٖنۍ یِم کیٛاہ ژھانڈان یِم ژھانڈان یہِ گٔژھ یِتھٕے کٲشِر پٲٹھۍ اَسہِ میلٕنۍ یِتھ ما دی کانٛہہ زٔمیٖن اوس مےٚ یِم چھِ زٔمیٖنس 3 کنال ییٚتنس اکھ کنال دیُت مےٚ یِمن سینٹرس بنٲو یِمو یہِ بِلڈنگ ہُہ کنال تہِ خراب یہِ کنال تہِ خراب مٔنٛزِم کنال چھُ أسۍ تہِ خراب 3 کنال زٔمیٖن کٔرۍ مےٚ یِمو ختم ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ نِش یہِ زٔمیٖن یُک تِمو کیٛاہ ووٚنوٕ تۄہہِ تِمو ووٚن تمہِ ساتہٕ دوٚپُکھ اتھ ہسا چھُ پوسٹ 3 چھِ یا 2 چھِ یا 1 چھُ یِم ہسا چھُو تۄہہِ بیٚیہِ چھِنہٕ یِم کٲنٛسہِ وۄنۍ گٔے تَنہٕ پٮ۪ٹھ کوٗتاہ کال گوٚو تنہٕ گٔے 7 ؤری گٔے تنہٕ کانٛہہ ٲسۍ یور وَننہِ کانٛہہ یہِ بِلڈِنگے بنے کیٛازِ بنے کَمہِ خٲطرٕ بنے ٹوٹل نہ حظ بالکل آو نہٕ کٕہٕنۍ تہِ بٕے گوس بنٲو کٕمو یہِ بِلڈِنگ یہِ حظ بنٲو رمسا والیو بِلڈنگ تمہِ ساتہٕ
تو بیٚیہِ کٔر کٲم اکھ چھِ سرپنچو پنجو یِم ییٚتہِ مطلب گورمنٹن تَمہِ ساتہٕ بنٲومٕتۍ ٲسۍ تِمو نیوٗ تَمہِ ساتہٕ زٔمیٖن یِمو رلہٕ مِلہٕ نیوٗ تَمہِ ساتہٕ اَسہِ کوٚرُکھ فنٛد نیوٗکھ زٔمیٖن یہِ ووت دم اَسہِ دِتُکھ نہٕ ٹوٹل بالکل یُس تۄہہِ یہِ زٔمیٖن چھُ یہِ چھا یہِ حظ اویلیبل کوٗتاہ زٔمیٖن چھُ یہِ تہٕ کوٗتاہ یِم حظ چھِ 3 کنال زٔمیٖن 3 کنال 13 مرلہٕ چھِ ییٚتہِ نَس اَتھ تل مطلب کٲشِر پٲٹھۍ اَتھ تل نہٕ کینٛہہ یہِ چھِ سینٹرس اَتھ أنٛدۍ پٔکۍ چھِ یِم باقٕے زٔمیٖن اَتھ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ ڈِپاٹمنٹ یا سکوٗل وٲلِو تُہۍ دِیِو یہِ زٔمیٖن تۄہہِ چھُ نزدیٖکی تَمہِ ساتہٕ کٕم وعدٕ آیہِ تۄہہِ سۭتۍ کرنہٕ اکھ گوٚو نوکری ہُنٛد تَمہِ ورٲے کیٛاہ وَنو تۄہہِ مطلب اگر تُہۍ بِلڈِنٛگ دوٚپُکھ اَتھ ترِ معاوضہٕ تہِ اَتھ ترِ معاوضہٕ تہِ اَتھ ترِ کٲشِر پٲٹھۍ یہِ نوکری تہِ وۄنۍ نہ دِتُکھ اَسہِ نوکری نہ دِژٕکھ اَمیُک مطلب یہِ کیٛاہ کِراے نہ دِتُکھ اَسہِ معاوضہٕ نہ دِژٕکھ نوکری نہ دِتُکھ نہ دِژٕکھ کِراے اَتھ ییٚمۍ یہِ ٹیٖن ویٖن دیُتمُت چھُ یہِ کٔمۍ دیُت یہِ حظ دیُتمُت مےٚ ییٚلہِ نہٕ مےٚ دِتُکھ کِہیٖنۍ تہِ بہٕ کَتہِ دِمَکھ اوکُن اَژنہٕ اَتھ ٹیٖن دِوان پَتہٕ ٲسۍ کانٛہہ یور ٹوٹل نہ حظ بالکُلٕے تِمن چھنہٕ ضروٗرتٕے بہٕ چھُس یِمن الٹِمیٹن دِوان رٮ۪تس انٛدر انٛدر کران یِم مےٚ سۭتۍ فٲصلہٕ تہٕ گوٚو ٹھیٖک کرن نہٕ بہٕ بسہٕ اَتھ منٛز بہٕ کرٕ کٲم اکھ چھُس بہٕ کرٕ اَتھ انتظام سیوٚد بسنہٕ خٲطرٕ بہٕ بسہٕ سیوٚد ڈائریکٹس منٛز. ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اگر ہم ضلع بڈگام کی بات کریں تو سینٹر سپانسر اسکیم کے تحت ضلع بڈگام کے مختلف علاقوں میں 28 جو سکولی عمارتیں ہیں وہ تعمیر کی گئی ہے جن کے لیے زمین جو دوسرے لوگوں سے لی گئی ہے ان کو تو وعدے ضرور کیے ہیں ایڈمنسٹریشن نے سرکار نے مگر وعدوں کو پورا نہیں کیا گیا 28 ایسے بلڈنگیں ہیں جن پہ اب لوگوں نے قبضہ جمایا ہے کروڑوں روپیہ خرچ کیا گیا ہے ان بلڈنگوں جو سینٹر سے پیسہ آ رہا ہے جو مختلف اسکیموں کے ذریعے یہاں پہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آ رہا ہے اب جہاں پہ سرکار نے ایڈمنسٹریشن نے یا محکمہ تعلیم کے ذمہ داروں نے ان بلڈنگوں کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی وہیں پہ لوگوں نے اب ان کو اپنے استعمال میں لایا ہے کہیں گاؤں خانے بنائے گئے ہیں کئی لوگ ان بلڈنگوں میں بس رہے ہیں تو اس وجہ سے 28 ایسے اسٹرکچر ہے جن کو شاید محکمہ ایجوکیشن نے ایسے ہی چھوڑ دیا ہم نے بات کی کئی بار ہم نے جو بات کی ہے یہاں کے جو وہاں کے جو ذمہ داران ہیں ضلع کے ذمہ داران ہیں ان اس حوالے سے کہ ان 28 بلڈنگوں کو آپ نے کیوں چھوڑا ہے بات جواب یہی ملا کہ کوشش کر رہی ہے ایڈمنسٹریشن کہ ان بلڈنگوں کو اپنے تحویل میں واپس لے لیں تاکہ بچوں کو بہتر تعلیم دینے کے لیے ان بلڈنگوں کا استعمال کیا جائے اب سالوں سال گزر گئے ابھی تک ایسا فیصلہ نہیں آیا نہ ان بلڈنگوں کو واپس لایا گیا جن پہ لوگوں نے قبضہ جما رکھا ہے چلے ناظرین اب بات کرتے ہیں سیلف ہیلپ گروپ انجینئرز کی یہ پڑھے لکھے نوجوان جن کو سال 2002 میں وہاں اس وقت کی سرکار نے مختلف جو یہاں کے محکمے ہیں جہاں پہ کنسٹرکشن کام ہوتے ہیں ان کے دائرے میں لایا تھا اور اب یہ جو پڑھے لکھے نوجوان یہ ٹھیکیداری کرتے تھے اور ان کو ایک سیلف ہیلپ گروپ کا نام دیا گیا تھا مختلف محکموں میں یہ کام کر رہے تھے اور ابھی کی جو موجودہ ایڈمنسٹریشن ہے اب ایک آرڈر نامہ آیا ہے ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جس میں کہا گیا کہ اب یہ جو نوجوان ہیں انجینئرس ہیں اب یہ کام نہیں کر سکتے اس اسکیم کو وائنڈ اپ کر دیا گیا تھا جس کی وجہ سے ان کے جو روزی روٹی پہ کافی زیادہ اثر پڑا ہے اور ان کی جو کافی زیادہ بیلنس ہے سرکار کے پاس جو ان کا پیسہ ہے وہ بھی ان کو واگزار نہیں ہوا اس وجہ حوالے سے آج ان انجینئرس نے ان پڑھے لکھے نوجوانوں نے سیکٹریٹ گھیراؤ کرنے کی کوشش کی جس کو پولیس نے ناکام کر دیا ہمارے ساتھی سعید تجمل نے وہاں پہ ان کچھ انجینئرز سے بات کی کیا کہنا ہے ان انجینئرز کا آئے آپ کی نظر کرتے ہیں اسٹیٹ پریزیڈنٹ سیلف ہیلپ گروپ آف انجینئرز ایسوسیشن کے واسطے سے بول رہا ہوں 10 تاریخ کو ہماری اسکیم کو ابالش کیا گیا اچانک سے جس کا نہ ہمیں پتہ ہے نہ امپلائمنٹ ڈپارٹمنٹ کو پتہ ہے اچانک سے جی اے ڈی نے آرڈر نکالا 10 تاریخ کو دیٹ وی آر ابالشنگ دس سیلف ہیلپ گروپ آف انجینئر اسکیم جو یہ اسکیم ہے یہ 2003 میں ان ایمپلائڈ انجینئرس کے لیے لائی گئی تھی تاکہ وہ سیلف ایمپلائمنٹ بن جائے اینڈ دے کین پرووائڈ ایمپلائمنٹ ٹو ادرس آلسو لیکن انفارچونیٹ اور آج تک اس میں تقریباً اکراس جموں کشمیر 6000 انجینئرس اس اسکیم میں 6000 انجینئر اس اسکیم میں کام کر رہے ہیں دیٹ از اراؤنڈ 1500 گروپس لیکن اگر ہم اچھی طریقے سے کام کر رہے تھے امپلائمنٹ ڈپارٹمنٹ اس اسکیم کو اور پروگریسو کرنے کے لیے امینڈمنٹ کر رہا تھا لیکن اچانک سے جی اے ڈی نے وداؤٹ آور کنسنٹ وداؤٹ دا ڈپارٹمنٹ کنسنٹ دے ابالش دس اسکیم ہم 10 تاریخ سے روڈوں پہ ہے اکراس جموں اینڈ کشمیر ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہم ایجیٹیشن چلا رہے ہیں کہ ہمیں خدا رہا چیف سیکرٹری صاحب ملے لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے ملے تاکہ ہمیں وہ یہ بتائیں کہ اس اسکیم کو انہوں نے کن بنیادوں پہ ابالش کیا تاکہ ہم بھی جانیں آج ہمیں یہ بتائیں کہ ہماری فیملی کے ساتھ کیا ہوگا 20 سال کے بعد ہم کہاں جائیں گے ناظرین اسپیشل رپورٹ میں اب ہم بات کریں گے محکمہ
صحت کے حوالے سے، کیونکہ محکمہ صحت کی صحت جو ان دنوں اگر ہم جموں کشمیر کی بات کریں وہ خود ہی خراب ہے. جس طرح لوگوں کی آئے روز شکایتیں رہتی ہیں ڈاکٹرز کے حوالے سے یا ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے کہ صحت کی جو محکمہ صحت کا جو انتظام ہے وہ کس طرح زمینی سطح پہ کام کر رہا ہے. کرمشیر بڈگام جو ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے کچھ کلومیٹر کی دوری پہ یہ واقع یہ علاقہ ہے، کافی بڑا علاقہ ہے. وہاں پہ کچھ سال پہلے ایک بلڈنگ تعمیر کی گئی تھی سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کے حوالے سے. پہلے کئی سال لگے اس بلڈنگ تک منتقل ہونے میں، ایک ہسپتال کو منتقل کرنے میں کئی سال لگے انتظامیہ کو اس بلڈنگ تک پہنچنے کے لیے. پھر اگرچہ اب کچھ کر کے ادھر کا ادھر کر کے اب اس بلڈنگ میں آ ہی گئے، مگر معاملہ یہ ہوا کہ اب وہاں پہ جو ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، جو پیرامیڈیکل کام کر رہے ہیں، اس کو نامعلوم وجوہات کے بنا پہ ان کو شفٹ کیا جاتا ہے. جو لوگوں نے وہاں پہ الزام لگایا وہاں کے ڈاکٹرز کو خان صاحب کے مختلف اسپتالوں میں شفٹ کیا جاتا ہے، جس کے حوالے سے لوگوں نے خدشات کا اظہار کیا. ہمارے ساتھی محمد اشرف ڈار سے وہاں کے لوگوں نے بات کی، آئے آپ کی نظر کرتے ہیں. پہلے کوئی پرابلم نہیں تھی، اب بہت سی پرابلم ہو رہی ہے. یہاں تقریباً 8-10 ڈاکٹر تھے، ایم ڈی ڈاکٹر وہ لیے گئے یہاں سے، مجھے پتہ نہیں کس بنیاد پہ لیے گئے. تو اتنا بڑا بلاک ہے لیکن یہاں اب نہ نائٹ ہو رہے ہیں نہ دن کو ڈاکٹر آ رہے ہیں. 1-2 ڈاکٹر آ رہے ہیں، خاص کر ڈاکٹر عمران ہے، ڈاکٹر شفیع صاحب ہے، یہ ایم ڈی ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر پیڈیاٹرک ڈاکٹر تھا ڈاکٹر یاسر. یہاں تقریباً 50 گاؤں ہیں اس ہاسپٹل پہ، لیکن ان کو شفٹ گیا، پتہ نہیں کہاں ہیں. اب ایکس رے بھی پچھلے دنوں بند تھا، 2 مہینوں سے USG بند ہے. پتہ نہیں لوگ پریشان ہو رہے ہیں، کوئی ملتا نہیں ہے. یہاں شام کو آتے ہیں، نائٹ کو کوئی ڈاکٹر، تب سے ایسے ہی چل رہا ہے. اس سے پہلے کتنے ڈاکٹرز تھے یہاں پر، تو اب کتنے ہیں اس ٹائم؟ اب اس وقت 2 ڈاکٹرز ہیں ایسے آ رہے ہیں. پہلے تھے 12-13 ڈاکٹرز، وہ سبھی ڈاکٹر شفیع لالی صاحب تھے، ڈاکٹر عمران صاحب تھے، ڈاکٹر یاسر صاحب تھے، جمشید صاحب تھے لیب کے، اور بھی ڈاکٹرز تھے باہر کے آتے تھے. یہاں کام چلتا تھا، لوگوں کو سہولت ملتی تھی. لیکن پتہ نہیں کیا بلاک خان ڈسٹرکٹ بڈگام میں ہمیں یہی ہاسپٹل ملا ہے جو شاید ان کو بند کرنا ہے. تقریباً 40 گاؤں یہاں اس پر پڑے ہیں، 50 گاؤں اسکوٹا سے ہی لے کر چوڑرا سے لے کر درے گاؤں، آنجرا، ایسے کولبگ، واگر، کرمشیر، نمبلہار. لیکن پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. ابھی جو پیشنٹس آ رہے ہیں ان کو کیا تکلیف ہو رہی ہے. ایسے جہاں بیٹھتے ہیں دن بھر جاتے ہیں، ایسے کوئی ایک ڈاکٹر ہوتا ہے ان کو دیکھتے ہیں تو چلے جاتے ہیں بیچارہ ایسے ہی. پھر سری نگر جاتے ہیں، بڈگام جاتے ہیں، جن کے پاس کوئی پیسے ہی نہیں ہوتے ہیں تو وہ ایسے ہی بیچارے. اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ مطلب ہمیں یہ ڈاکٹر کم سے کم واپس چاہیے. اگر کووڈ چلانے، اگر 8 ڈاکٹر ادھر ہے تو 3 واپس کرو. ناظرین، اسپیشل رپورٹ میں اب ہم بات کریں گے پروگرام بیک ٹو ولیج کے حوالے سے، کیونکہ یہاں کی ایڈمنسٹریشن نے ایک پروگرام بنایا تھا جہاں پہ کہا گیا تھا کہ گاؤں تک جو تعمیر ترقی پہنچانے کے لیے، وہاں کے لوگوں کے مشکلات کو حل کرنے کے لیے بیک ٹو ولیج پروگرام بنایا گیا تھا، جس کے تحت مختلف افسران کو ہر ایک گاؤں میں بھیجا گیا تھا اور وہاں پہ پروگرامز کیے گئے تھے. لوگوں کی گریونسز سنی گئی تھی، کس طرح کے لوگوں کے مشکلات ہیں، کس طرح لوگوں کی گریونس ہے، اس معاملے پہ بات ہوئی ہے. اور 2 فیزز میں یہ پروگرام ہوئے، بیک ٹو ولیج فرسٹ اور بیک ٹو ولیج سیکنڈ میں. اور دونوں پروگراموں کے تحت اب لوگوں کے جو ان کے وہاں پہ تعمیر و ترقی نہیں ہوئی ہے، لوگوں کے جو مشکلات ہیں اس حوالے سے بات ہوئی ہے. قاضی آباد جو کرالگنڈ کا علاقہ ہے، لنگیٹ کانسٹیچوئنسی کا، وہاں پہ بھی بیک ٹو ولیج کے حوالے سے 2 پروگرام کا انعقاد کیا گیا. تو بیک ٹو ولیج فرسٹ اور سیکنڈ. اب وہاں پہ کس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہاں کے جو BDC چیئرمین ہیں یا سرپنچ ہیں، انہوں نے خدشات کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ تیسرا اگر سرکار کے من میں کوئی پروگرام ہوگا تیسرا بیک ٹو ولیج کرنے کا، اس علاقے میں ہم کرنے نہیں دیں گے، کیونکہ 2 پروگراموں کے تحت جو بھی سرکار نے وعدے کیے تھے وہ کہیں مکمل نہیں ہوئے. ہمارے ساتھی شمیم احمد نے وہاں کے جو BDC چیئرمین ہیں، وہاں کے سرپنچ ہیں، ان سے بات کی. کیا کہنا ہے ان کا، آوے آپ کی نظر کرتے ہیں. یہ جو لیفٹیننٹ گورنر صاحب نے یا ہمارا جو یہاں DCOM صاحب ہے، جنہوں نے میٹنگ بلائی سری نگر میں، کہا کہ اب ہم تیسرا جو بیک ٹو ولیج آ رہا ہے اسی کی ہم اس وقت اس کا دیکھ رہے ہیں کیا کریں گے، کس طریقے سے کریں گے. میں جاننا چاہتا ہوں جو 2 مرتبہ پہلے، سب سے پہلے ایک ہوا، دوسرا ہوا، مگر ہوا کیا؟ کچھ نہیں. کہتے ہیں نا وہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، اس میں ہوا کیا؟ میری پنچایت، مطلب میں اپنی پنچایت کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں. میری پنچایت رینک پت B میں آتا ہے، یہ بھی قاضی آباد ایریا میں. یہاں 23 پنچایت سے کچھ ہوا نہیں، نہ پول لگے ہیں. جو اس وقت وعدے کیے گئے ہمارے ساتھ، وہ وعدے ابھی تک پورے نہیں ہوئی. اب تیسرا کا فائدہ کیا؟ میں کہنا چاہتا ہوں لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے، میں کہنا چاہتا ہوں پورے ایڈمنسٹریشن سے، اگر اس بار بھی آپ نے یہ جو بیک ٹو ولیج کا پروگرام بنایا، میں اپنے حلقے کی ذمہ دار ہونے کے ناطے، ایک سرپنچ ہونے کے ناطے میں بیکاٹ کرتا ہوں. میں اس کو نہیں ہونے دوں گا. کیوں؟ جب تک میرا جو پچھلے 2 ہوئے پروگرام، ان کا جو پیسہ ہمارے پاس آیا نہیں، وہ پیسہ پہلے بھیجو پھر تیسرا کرو.
नाज़रीन, स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं आप। स्पेशल रिपोर्ट में अब हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के लोगों की इक्तिसादी हालत के हवाले से, क्योंकि अगर हम कश्मीर की बात करें 5 अगस्त साल 2019 के बाद यहाँ पे जो बेशतर हम कह सकते हैं जो वक्फा है वो यहाँ पे बंद रहा, क्योंकि आर्टिकल एब्रोगेशन के बाद काफ़ी टाइम यहाँ पे कारोबारी सरगर्मियाँ बंद रही। और उसके बाद अगरचे लगा कि शायद अब जो ज़िंदगी है वो पटरी पे लौट आएगी, तो कोविड-19 आया और कोविड के बाद लॉकडाउन, और लॉकडाउन के बाद लोगों की जो हालत है वो काफ़ी खस्ता हो चुकी हैं। हम कह सकते हैं कारोबार यहाँ पे बंद रहा, कारोबारी सरगर्मियाँ नहीं हो रही है, यहाँ पे ट्रांसपोर्ट बंद रहा, यहाँ पे कोई कह सकते हैं कि लोगों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हुई है उनकी जो घरेलू हालत है उनको बेहतर बनाने के लिए, उनको चलाने के लिए। उनकी इक्तिसादी हालत दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। अगर हम अब मार्केट अनलॉक चल रहा है, अब हम मार्केट का रुख करेंगे। आज की हम बात करें मार्केट का रुख, मेरे साथी इरफान फाजिल ने किया, लोगों से जानने की कोशिश की किस तरह की लोगों की इक्तिसादी हालत है। उन लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि एक तो एक साल में यहाँ पे कोई कामकाज नहीं हुआ, जिस तरह यहाँ पे कारोबारी सरगर्मियाँ बंद रही तो लोगों को दिन गुजारना बड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि अब कह सकते हैं कि मुलाजिम का जो पैसा है वही मार्केट में घूम रहा है, जो उनको सैलरी मिल रही है, बाकी कारोबारी लोगों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हो रही है। और इस बीच में अब मार्केट में जो रेट्स हैं वो आसमान को छू रही है। हम मीट की बात करें, महकमे फूड एंड सप्लाई जो डिपार्टमेंट है अभी तक वो रेट मुकर्रर करने में नाकाम हुआ है। हम सब्जियों की बात करें, सब्जियों की रेट आसमान को छू रही है, महकमे ने कोई इस हवाले से इनिशिएटिव नहीं लिया है। मेरे साथी इरफान फाजिल ने कुछ लोगों से बात की इस हवाले से कि किस तरह लोग जो है अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं इन हालात में जहाँ पे लॉकडाउन चल रहा है, जहाँ पे लोगों की इक्तिसादी हालत जो है वो काफ़ी खस्ता हो रही है। तो किस तरह लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्या कहना है लोगों को, आइए आपकी नज़र करते हैं। लॉकडाउन से तो सब परेशानी होगी, उसी की परेशानी हम उठा रहे हैं। सब बंद था इधर। गरीब आदमी की हालत क्या है इस वक्त? गरीब आदमी की हालत ज़ीरो है, वो तो बद से बदतर है। कौन सा सहारा है, मार्केट में कोई सहारा नहीं। चाचा दपम बाजरस मन द्रजर बस जबरदस्त द्रजर वनस दी नजर ओलव कौन वात 50 रुपये ओलव किलो बे मार्केट में नोन गरीब तबको मूद गरीब कह पुशान कर खरीदार कुन खरीदार पोसे कुन सोरे गो लापता। अगर इस कत करो कूदा कॉल गो तुम तकलीफ तुलान, या अगर तुम ये काम कार छू करान, क्या लुक वनकसन खरीदारी करान, पोसे छा मार्केट? ना पोसे की गो लगभग दफा 3-7 खत्म कर तभी पर गई तबाही यीचा। वादी कश्मीर में कोविड-19 का कहर जारी है और साथ ही साथ लॉकडाउन से अनलॉक के मामलात, और उन्हीं मामलात को लेकर कह सकते हैं कि ग्राउंड जीरो पर महंगाई के मामलात भी काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ लोगों का ये भी मानना है कि एक साइड से पैसा नहीं है मगर दूसरे साइड से पापी पेट का सवाल है। बाबा, महंगाई ने हर किसी को यहाँ पर मुतासिर कर दिया है, यानी खाने पीने की चीज़ों के साथ साथ हम कह सकते हैं कि कभी कभी रास्ता बंद होने की वजह से किल्लत भी पाई जाती है। मगर इस वक्त कोविड-19 के मामलात को लेकर महंगाई जो है वो सर चढ़ के बोल रही है, जिससे आम जनता परेशान है। विद वीडियो जर्नलिस्ट समीर वानी के साथ सईद इरफान फाजिल, गुलिस्तान न्यूज़, JK 24/7 कश्मीर। चलिए नाज़रीन, आपने देखा, आपने सुना, लोगों ने बात की कि किस तरह वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और मार्केट के हवाले से अगर हम बात करें, मार्केट में रेट्स इतनी ज़्यादा हाई हैं कि सरकार इसकी तरफ देख भी नहीं रही है। मीट की अगर हम बात करें तो अब साल हो गया तकरीबन जहाँ से जो मीट फरोश है उन्होंने खुद ही रेट जो है मुकर्रर किया है। कई बार अगर एडमिनिस्ट्रेशन की नोट्स में, सरकार की नोट्स में, खासकर महकमे फूड एंड सप्लाईज की नोट्स में बात को लाया गया, मगर आज तक इसका सद्भाव नहीं हुआ। सब्जियों की रेट, जहाँ पे साग या बाकी जो सब्जियाँ हैं, रेट जो है वो आसमान को छू रही है। 100 रुपये किलो जो है साग जो है वो मार्केट से मिल रही है। इस हवाले से अगरचे महकमे के ज़िम्मेदारान तक बात पहुंचाई गई है, महकमे के लोगों तक बात पहुंचाई गई है, सरकार की नोट्स में बात लाई गई है, मगर आज तक इस हवाले से सरकार ने कोई जो है पेशरफ्त नहीं की है। चाहे हम मुर्ग की बात करें, मीट की बात करें, सब्जियों की बात करें, हर एक जो शोबे में हम देख रहे हैं कि रेट जो है वो आसमान को छू रही है और सरकार जो है वो रेट मुकर्रर करने में नाकाम हो रही है। बार बार लोगों को वादे तो ज़रूर दिए जाते हैं मगर उन वादों को ज़मीनी सतह पर अमलाया नहीं जाता है। नाज़रीन, आज के स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। मुझे मेरी पूरी टीम के साथ, मेरे कैमरा पर्सन आबिद कादिर, मेरे ऑनलाइन एडिटर खालिद मुश्ताक के साथ दीजिए इजाज़त। इस वादे के साथ आप अपना ख्याल रखेंगे, हमें दुआओं में याद रखेंगे।